वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क भर में ईद उल अज़हा आज मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। सुन्नत इब्राहिमी की याद में लाखों मुसलमान नमाज ईद अदा करने के लिए कुर्बानी की इबादत में मसरूफ हैं। सुबह का आगाज नमाज ईद के बाद बड़े बड़े इज्तिमात से हुआ, जो मसाजिद, ईदगाहों, इमाम बारगाहों और खुले मैदानों में मुनक्किद किए गए। इस्लामाबाद में ईद उल अज़हा मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई। शाह फैसल मस्जिद समेत शहर की मुख्तलिफ मसाजिद, ईदगाहों और इमाम बारगाहों में नमाज इश्क के रूह परवर मनाजिर देखने में आए। नमाज के इख्तिताम पर अफवाज पाकिस्तान कौमी सलामती, मुल्क व कौम की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गई। लाहौर में दारुल उलूम जामे नईमिया में चेयरमैन नजरियाती कौंसिल रागिब नईमी की इमामत में ईद उल अज़हा की नमाज अदा की गई। रावलपिंडी जिला भर में 604 मसाजिद, 72 इमाम बारगाहों और 62 खुले मकामात पर नमाज ईद के इज्तिमात मुनक्किद हुए। पेशावर में मरकजी ईदगाह चारसदा रोज समेत ईद उल अज़हा की नमाज के मुतअद्दिद छोटे बड़े इज्तिमात मुनक्किद किए गए। कराची में गुरु मंदिर पर वाक़े सबील वाली मस्जिद में नमाज ईद की अदायगी की गई, जहां मौलाना मुनीब कश्मीरी ने नमाज ईद की इमामत की। इस मौके पर उलमाए कराम ने खिताबात में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की रूह और फ़लसफ़े पर रोशनी डाली। उम्मत मुसलमा के इत्तेहाद, वतन अज़ीज़ की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। नमाज ईद की अदायगी के बाद आलम इस्लाम की सरबलंदी, मुल्क की तरक्की और खुशहाली, फ़लस्तीन और कश्मीरी मुसलमानों के लिए दुआएं भी की गईं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम के दरमियान ईद उल अज़हा के मौके पर टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी है और उम्मत मुस्लिमा के खुशहाल और इत्तेहाद के लिए दुआ की है। रहनुमाओं ने ग़ज़ा में मासूम फ़लस्तीनियों के लिए अमन की दुआ भी की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाक भारत हालिया कशीदगी पर मलेशिया के मुतवाज़न मौक़िफ़ को सराहा और इस पर इज़हार तशक्कुर किया। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान ने इलाकाई अमन के पेश नज़र जंग बंदी की पेशकश कबूल की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रवा साल मलेशिया के सरकारी दौरे का ऐलान भी किया। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान तिजारती और सकाफती ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़म का इआदा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईद उल अज़हा के मौके पर फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा साउथ के हेडक्वार्टर्स वाना का दौरा किया, जहां उन्होंने मगरबी सरहद पर तैनात अफसरान और जवानों के साथ ईद मनाई। दौरे के मौके पर IGFC खैबर पख्तूनख्वा साउथ ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इस्तकबाल किया। वज़ीर दाखिला ने यादगार शोदा पर फूल चढ़ाए। उन्होंने जानों का नजराना पेश करने वाले कबायली अवाम, सिक्योरिटी फोर्सेज, पुलिस समेत तमाम शोदा को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जवानों के साथ ईद की नमाज अदा की और मुल्क में अमन व इस्तेहकाम, खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की। जवानों से खिताब करते हुए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने उनकी जुर्रत, कुर्बानी, हुब्बुल वतनी को सराहते हुए कहा कि आपकी कुर्बानियां और साबित कदमी वतन की तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत हैं और यही जज्बा पाकिस्तान की असल ताकत है। उन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ कबायली अवाम के ताउन और कुर्बानियों को भी सराहा और उनके जज्बे को कौम का कीमती असासा करार दिया। ईद उल अज़हा के मौके पर सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और दीगर आला अहदेदारान ने कौम को मुबारकबाद देते हुए खुसूसी पैगाम जारी कर दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि आज हमें माशरे के कमज़ोर और महरूम तबकात का सहारा बनने की ज़रूरत है। हमें ये अहद करना चाहिए कि हम अपने अतराफ़ में मौजूद हर मोहताज, बीमार, गरीब और मिस्कीन फ़र्द का हमेशा ख्याल रखेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान आज तरक्की की राह पर गामज़न है और ऐसे में हमें इज्तिमाई यकजहती, इसार और कुर्बानी के जज्बे को फ़रोग़ देना होगा ताकि ये सफ़र मज़ीद तेज़ी से जारी रहे। इसी जज्बे को हमें दाखिली चैलेंजेस और मौशी मसाइल से निमटने के लिए भी अपनाना होगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ और चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने पूरी कौम को दिली मुबारकबाद पेश की है। अफवाज पाकिस्तान ने अपने पैगाम में कहा कि ईद उल अज़हा खुद एहतसाबी, कुर्बानी और इत्तेहाद का मुक़द्दस मौका है, जो हमें माशरती हम आहंगी और कौमी यकजहती को फ़रोग़ देने की एक तलकीन करता है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, ईद उल अज़हा के बाबरकत मौके पर उम्मत मुस्लिमा बिलखुसूस पाकिस्तानी कौम को दिली ईद मुबारक कहता हूँ और कहा कि ये सुन्नत इब्राहिमी है, इताअत इलाही, कुर्बानी और इसार का अजीम दर्स देता है। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक ने कहा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल की कुर्बानी इंसानियत के लिए मशअल राह है और अल्लाह की रज़ा के लिए हर किस्म की कुर्बानी
پر آمادگی ہمارا دینی فریضہ ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے ایوان صدر اسلام آباد میں عید کی نماز ادا کی اور سب سے گلے مل کر عید کی مبارکباد دی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی، راجہ پرویز اشرف نے بھی صدر مملکت کے ہمراہ نماز عید ادا کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ماڈل ٹاؤن لاہور میں نماز عید ادا کی۔ حمزہ شہباز اور دیگر پارٹی رہنما بھی شریک ہوئے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے عید کی نماز آبائی گاؤں عبد الخیل میں ادا کی اور تمام عالم اسلام کو عید کی مبارکباد دی۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے راولپنڈی کے لیاقت باغ میں نماز عید ادا کی، جہاں ضلع کا نماز عید کا سب سے بڑا اجتماع منعقد ہوا۔ کمشنر راولپنڈی عامر خٹک نے بھی لیاقت باغ میں نماز عید پڑھی۔ چودھری برادران نے نماز عید الاضحیٰ گجرات میں ادا کی۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافی حسین نے جامع مسجد عیدگاہ میں نماز عید ادا کی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے نماز عید جامع مسجد خاتم النبیین میں ادا کی۔ نماز عید کے بعد پارٹی کارکنوں کے ساتھیوں سے عید ملی اور ملاقاتیں کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے گڑی خدا بخش میں عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی۔ نماز کی ادائیگی کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ پارٹی رہنما اور کارکنان سے عید ملے۔ قائم مقام گورنر سندھ اویس شاہ اور رہنما پیپلز پارٹی خورشید شاہ نے شاہ ہاؤس سکھر میں نماز عید ادا کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے اپنے آبائی گاؤں کھائی ہٹھار قصور میں عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے اٹک میں نماز عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی۔ جہاں سب نے عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی، وہیں بانی پی ٹی آئی نماز عید ادا نہ کر سکے۔ راولپنڈی کے اڈیالہ جیل میں عید الاضحیٰ کے موقع پر 2 نماز عید کے اجتماعات منعقد کیے گئے۔ نماز عید مرکزی جامع مسجد اور امام بارگاہ میں ادا کی گئی۔ بانی پاکستان تحریک انصاف سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر نماز عید ادا نہ کر سکے۔ جیل ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی کو نماز عید کے اوقات سے پہلے ہی آگاہ کر دیا گیا تھا۔ جیل ذرائع نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی نماز عید کے اوقات میں آرام فرما رہے تھے۔ سابق وزیر اعظم اور صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی کارکنان سے ملاقات۔ صدر نون لیگ نواز شریف نے کہا کہ پاکستان درست سمت میں جا رہا ہے۔ شہباز شریف نے پاکستان کی معیشت کو بہت بہتر کر دیا۔ شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان نے جنگ جیتی۔ فیلڈ مارشل کی جنگ کی بہترین حکمت عملی نے بھارت کے خلاف جنگ میں واضح فتح دلوائی۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ سید عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے کے حقدار تھے، انہوں نے بھارت کو شکست دی۔ لیگی کارکنوں سے گفتگو میں نواز شریف نے کہا کہ مریم نواز کی قیادت میں پنجاب حکومت متعدد نئے منصوبے شروع کیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عوام کی بہتری کے لیے انتھک محنت کر رہی ہیں۔ سیالکوٹ میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے بعد اب باری آتی ہے کھاووں کے مزے کے کھانے پکائے جا رہے ہیں اور ان پر ہاتھ بھی صاف کیا جا رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک علی سے، جو اس وقت ایک گھر میں موجود ہیں جہاں عید کے مزے کے پکوان بنائے جا رہے ہیں اور کھائے بھی جا رہے ہیں۔ جی علی، بتائیے گا۔ بالکل، سیالکوٹ کے شہریوں نے آج عید کے روز سنت ابراہیمی ادا کرنے کے بعد جو ہے اپنی فیملی کے ہمراہ جو ہے وہ مختلف چٹپٹے پکوانوں کے ساتھ جو ہے وہ عادت تو آئی ہے۔ یہاں پر جو مہمان آ رہے ہیں میرے ساتھ اس وقت گھر کے بڑے موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم جی، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے دن کے حوالے سے؟ آج کا دن جو ہے نا بڑا اہم دن ہے، سنت ابراہیمی ہے، کیونکہ آج کی قربانی جو ہے نا یہ قربانی تقوی کا نام ہے۔ تو جو مہمان نوازی ہے نا یہ ایک مسلمان کا شیوہ ہے۔ مہمان نوازی بڑی اچھی چیز ہے۔ عید کا مقصد ہی ہے کہ ہم اپنوں سے ملیں، اپنوں سے کھانا پینا اکٹھا کریں، اپنے دسترخوان کو وسیع کریں۔ یہ ہمیشہ ہمارا 22-23 سال سے یہ سلسلہ، جب ہم قربانی کرتے ہیں مہمانوں کو اکٹھا کرتے ہیں، یہ کھانا مل جل کے کھاتے ہیں، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ ہمارا دین یہی درس دیتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ مہمانوں کی ہاتھ تواضع کرنے سے اس سے خلوص پیدا ہوتا ہے اور محبت بڑھتی ہے۔ جو ہمارا دین ہے وہ بھی ہمیں یہی جو ہے وہ صلاح دیتا ہے کہ جو مہمان ہیں ان کی ہاتھ تواضع کی جائے، اور آج کے دن کو ان کا کہنا تھا کہ ہم بھرپور طریقے سے انجوائے کر رہے ہیں۔ جی، اور ملک بھر کی طرح چنیوٹ میں بھی سنت ابراہیمی کے بعد گوشت کی تقسیم کا مرحلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں چنیوٹ سے ہمارے نمائندے قیصر فینس۔ جی قیصر، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ ملک کے دیگر شہروں کی طرح چنیوٹ شہر کے اندر بھی جو ہے مسلمانوں نے عید الاضحیٰ ادا کرنے کے بعد جو ہے
जो सुन्नत इब्राहिमी अदा कर रहे हैं, जबकि जहाँ पे जो मुसलमान जो है खूबसूरत जानवरों को जो है ज़िबा कर रहे हैं। सब हमारे साथ शहरी मौजूद है, उनसे जानते हैं किस हवाले से वो क्या कहते हैं। जी बताइएगा, आप सुन्नत इब्राहिमी के हवाले से क्या कहें? मेरा यही कहना है कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह सुबह ईद की नमाज़ पढ़ी है। ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद हमने अपना जानवर ज़िबा किया है। जानवर ज़िबा किया अपने दोस्तों अहबाब को और अल्लाह की राह में हमने तकसीम किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम पूरे भरपूर जोश तरीके के साथ हम उससे तकसीम करने के बाद हमने अपना मामला सारे क्लियर किए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं सबको आगे यही कहता हूँ कि जितना पुरजोश तरीके से कुर्बानी करो और अल्लाह की राह में दो। जी बिल्कुल, मुसलमानों का कहना है कि जो सुन्नत इब्राहिमी अदा करना हर मुसलमान पर फर्ज है। दूसरी जानिब जो है मुसलमानों ने इधर अदा के बाद जो है सुन्नत इब्राहिमी अदा की और जो है गोश्त की तकसीम की, और चाहिए कि जो मुसलमान हैं उनको जो सुन्नत इब्राहिमी जो है वह हर पर जो है अदा करनी चाहिए। जी ईद के हवाले से तो जिक्र कर चुके हैं। दीगर खबरों में आपको बताएं कि IMF की सख्त शराइत और माली मुश्किलात के पेश नज़र हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 5 से 7.5% इजाफे की तजवीज़ दी है। इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी ने हुकूमत से मुतालबा किया कि तनख्वाहों और पेंशन में 10% तक इजाफा किया जाए। इस तजवीज़ से IMF को भी आगाह किया गया है। मुसल्लह अफवाज के लिए इजाफी मराद देने की तजावीज़ भी ज़ेर गौर है, जिनमें तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा शामिल है। 1 जुलाई 2025 से अफवाज को डिफाइंड कंट्रीब्यूशन पेंशन निज़ाम में शामिल करने पर भी गौर हो रहा है, लेकिन इस बारे में हतमी फैसला नहीं किया गया। ग्रेड 1 ta 16 के सिविल मुलाजमीन के लिए 30% डिस्पेरिटी अलाउंस की तजवीज़, बैरून मुल्क से हासिल करदा फ्रीलांस और डिजिटल सर्विसेज की आमदन को भी टैक्स नेट में लाने का मकामी गाड़ियों पर 18 इम्कान है। और आपको ये भी बताएं कि मकामी गाड़ियों पर 18% GST पर गौर किया जा रहा है। हुकूमत आइंदा बजट में दीगर पेंशन इस्लाहात पर भी पेशरफ्त करना चाहती है। कुछ सख्त इक़दामात पहले ही लिए जा चुके हैं और मज़ीद सख्त इक़दामात मुतवक्के हैं। ग्रेड 1 ta 16 के सिविल मुलाजमीन की मौजूदा 2 एडहॉक अलाउंसेस में से एक को बुनियादी तनख्वाह में ज़म करने की भी तजवीज़ है। आपको बताएं कि ईद उल अज़हा के रोज़ फैसलाबाद के शक झुमरा में दरीना रंजिश पर मुबैना तौर पर तहरे कत्ल की हौलनाक वारदात पेश आई, जिसमें 3 अफराद को फायरिंग करके मौत के घाट उतार दिया गया। मकतूलीन की शनाख्त मोहम्मद खान, तकी अहमद और मोहम्मद नासिर के नामों से हुई। मकतूलीन को मुखालफी ने फायरिंग करके कत्ल किया। वाक़े की इत्तला मिलते ही SP मदीना टाउन साद अरशद, DSP निशाताबाद और दीगर आला अफसरान भारी नफरी के हमरा मौके पर पहुँच गए। शवाहिद इकट्ठे करने के बाद इलाके को घेरे में ले लिया। इब्तदाई तहकीकात में मालूम हुआ कि मकतूलीन का मुखालिफ फरीक से अपना पुराना तनाज़ा था और हाल ही में एक मुकदमे से बरी होकर वापस आए थे। पुलिस ने मकतूलीन की लाशों को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जबकि मुल्जिमान की तलाश के लिए छापे मारे जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा की ज़िला मर्दान में गैस सिलेंडर के धमाके से 2 मंजिला मकान की छत गिर गई। 6 अफराद जाँ बहक और 2 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मर्दान के इलाके इरम कॉलोनी में घर से गैस के धमाके के बायस 2 मंजिला मकान की छत गिर गई। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक छत के मलबे तले दबकर ताजिर अमजद के 2 बेटे, बहू नवासा और नवासियां जाँ बहक हुई, जबकि 2 बच्चियां जख्मी हुई, जिन्हें इलाज के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब खान ने कहा कि बानी PTI की कॉल पर एहतजाजी तहरीक शुरू हो गई। हमारी तहरीक अभी भी जारी है। हरीपुर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अयूब का कहना था कि बानी PTI और बुशरा बीबी समेत तमाम क़यादत जेलों में बंद है। उनको बानी से मोहब्बत की सजा दी जा रही है। हमारी जद्दोजहद रंग लाएगी और बानी PTI समेत तमाम पार्टी क़यादत जल्द हमारे दरमियान होगी। अपोजिशन लीडर का कहना था कि मेरे खिलाफ रेफरेंस स्पीकर कौमी असम्बली ने गलत तौर पर दायर किया है। मेरे खिलाफ फरमाइशी प्रोग्राम है। 2018 और 2024 में रिटर्निंग ऑफिसर और पेशावर हाई कोर्ट एबटाबाद में रिजेक्ट हुआ। बगैर सबूतों के रेफरेंस दायर किया गया। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि PTI जो तहरीक शुरू करने जा रही है उसमें उनको कुछ नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा कि फैसलाबाद में नमाज ईद की अदायगी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा PTI इस वक्त कोई तहरीक चलाने की पोजीशन में नहीं है। अपोजिशन वज़ीर आज़म को मुलाकात की पेशकश को कबूल करे, अपोजिशन हमारे साथ बैठे और इलेक्शन कवानीन में तरमीम करे। उन्होंने कहा कि
اپوزیشن 24 کروڑ عوام کے مسائل کے حل کے لیے ہمارے ساتھ بات کرے، معاشی خوشحالی ہر فرد کا مسئلہ ہے۔ رانا ثناء اللہ نے مزید کہا کہ اپوزیشن پہلے مساق معیشت کرے، مساق معیشت کے بعد سیاست سمیت دیگر مسائل پر بھی بات ہوگی۔ پاکستان کو درپیش مسائل پر قومی اتفاق کی رائے پیدا کیا جانا چاہیے۔ مزید کہا کہ پاکستان نے بھارت کو ایسا جواب دیا کہ وہ آج دنیا میں رسوا ہو رہا ہے۔ پاکستان آج دنیا میں ایک مضبوط ملک کے طور پر جانا جا رہا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شجیل انعام میمن نے بھی پی ٹی آئی کو مذاکرات کا مشورہ دے دیا۔ حیدرآباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شجیل انعام میمن کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی کوئی تحریک کامیاب ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ پی ٹی آئی کو اپنا رویہ تبدیل کرنا ہوگا، گالم گلوچ کے کلچر کو ختم کرنا ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی اپنی ہی ریاست کے خلاف بیانیے کو تبدیل کریں۔ پوری دنیا میں جھگڑے بندوق کے زور پر کوئی چیز پاس نہیں کرا سکتا، انتشار کے بل پر کوئی چیز نہیں منوائی جا سکتی۔ انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو دنیا میں بھارت کو ایکسپوز کر رہے ہیں، ان کی بات کو سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے۔ جنگ کے بعد اب نیا پاکستان ہے۔ دنیا بھر میں گرین پاسپورٹ کی قدر میں اضافہ ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی، ملک کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ افواج پاکستان نے بھارت کے غرور کو چکنا چور کر دیا۔ بھارت کا ایشین ٹائیگر بننے کا خواب ہی رہ گیا۔ شجیل میمن نے کہا کہ ملک کا دفاع پہلے ہی باقی سب میں سے ہے اور دفاعی بجٹ اگر بڑھانے کی ضرورت ہے تو ضرور بڑھائیں۔ انشاءاللہ اسی سال حیدرآباد کو ای وی بسیں بھی مل جائیں گی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ عید کے موقع پر امت مسلمہ پر ابتلا کا وقت ہے، بالخصوص غزہ اور فلسطینیوں پر آزمائش ہے اور عالم اسلام خاموش ہے۔ اللہ دشمنوں کو نابود کرے۔ وزیر دفاع نے کہا کہ آج کے دن فلسطینی بھائیوں کے لیے دعا کریں، کم از کم ان کے لیے دل سے دعا ضرور کریں۔ اللہ ان کے دشمنوں کو نیست و نابود کرے اور ان کو فتح دلائے۔ ہم بھٹک گئے ہیں، اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ ساری امت کے لیے یہ سبق ہے، کہیں نہ کہیں ہم نے کوتاہی کی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب کرے۔ اللہ پاک ہم سے ناراضگی دور کرے۔ قربانی کا جذبہ جو آج کے دن حوالے سے ہے، ساری امت کے لیے اجاگر ہو۔ جی ڈی اے کے سربراہ پیر مکانہ نے بھارت کے خلاف جنگ میں پاکستان کی افواج کے رد عمل کو سراہا۔ خیرپور میں درگاہ شریف پیر چوگوٹ میں حر جماعت سے خطاب کرتے ہوئے گرینڈ جی ڈی اے کے سربراہ پیر مکانہ کا کہنا تھا کہ افواج پاکستان کو مثالی کامیابیوں پر عید الاضحیٰ کی مبارکباد دیتا ہوں۔ افواج پاکستان نے بھارت کو وہ سبق سکھایا جو اس کے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا۔ پاک فوج کا جواب بھارت کو عمر بھر یاد رہے گا۔ بھارت نے پاکستان کا پانی بند کیا تو جنگ ہوگی، وہ جنگ آخری جنگ ثابت ہوگی، اس کے بعد بھارت جنگ کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے گا۔ پیر مکانہ نے کہا کہ ملک میں قومی سطح کا کوئی لیڈر نہیں جو صوبوں کو سنبھال سکے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر شیخ رشید احمد نے خبردار کیا کہ ملکی سیاسی حالات خراب ہو رہے ہیں۔ راول پنڈی میں نماز عید الاضحیٰ کی ادائیگی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا، تمام عالم اسلام کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں 14 کیسز میں بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں، جیلوں میں قید غریب لوگوں کو رہا کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ نے اس مرتبہ ریڑھی بانوں کو کاروبار کا موقع نہیں دیا۔ بھارت یقیناً شرارت کر سکتا ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد شہر میں صفائی ستھرائی اور دیگر شہری مسائل کا جائزہ لیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا، قربانی کے جانوروں کی علائشیں اٹھانے کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ شہر کی صفائی کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم کو کئی بار مل کر کام کرنے کی پیشکش کی گئی، لیکن افسوس کے سیاسی مفادات کو شہر کے مفاد پر ترجیح دی جا رہی ہے۔ جب شہر میں بہتری آئی تو اسے سب کا کارنامہ بتایا جاتا ہے اور جب کوئی خرابی ہوتی ہے تو سارا الزام پیپلز پارٹی پر ڈال دیا جاتا ہے۔ مرتضی وہاب نے تنزیہاً کہا کہ اگر کسی کو مرچیں لگتی ہیں تو صبر کریں، اللہ بہتر کرے گا، اور پھر بھی برداشت نہ ہو تو سوڈا پئیں اور خوش رہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ ان کی ٹیم بیان بازی کے بجائے میدان میں نکل کر عملی اقدامات پر یقین رکھتی ہے۔
भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को फाइनली कनाडा में होने वाले G7 सरबराही इजलास के लिए दावतनामा मौसूल हो ही गया। इस दावत का ऐलान मोदी ने खुद अपने एक्स अकाउंट पर किया। दावत इजलास से सिर्फ 9 रोज़ कबल मौसूल हुई, जिसे आलमी मुबसरीन ने भारत के लिए एक देरीना और शर्मिंदगी से भरपूर लम्हा करार दिया है। पहले दावत ना मिलने पर भारत को बैनुल अक़वामी सतह पर सख्त तनकीद और सिफारती सुबकी का सामना था। G7 इजलास 15 से 17 जून 2025 को कनाडा की सूबे अल्बर्टा में मुनक्किद होगा। इस इजलास में दुनिया की बड़ी मईशतों के सरबराहान शिरकत करेंगे। याद रहे कि भारत और कनाडा के ताल्लुकात जून 2023 में उस वक्त शदीद कशीदा हो गए थे जब कैनेडियन शहरी और सिख रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल का इल्ज़ाम भारत पर लगाया गया था। और आपको बताएं कि फ़लस्तीन में ईद उल अज़हा का पहला दिन भी दुख, खून और तबाही का पैगाम लेकर आया। इसराइली अफवाज ने गजा में फ़ज़ाई हमले और ज़मीनी फायरिंग जारी रखते हुए कम अज़ कम 42 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। गजा की सिविल डिफेंस एजेंसी के मुताबिक इसराइली हमले शुमाली वस्ती और जनूबी इलाकों में जारी रहे, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी निशाना बने। शुमाली गजा के इलाके जबालिया पर शदीद हमला किया गया और 11 अफराद मौके पर शहीद हो गए। ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि फ़लस्तीनी ईद की नमाज के लिए तैयार हो रहे थे और फौरन से फजा सोग, मातम और हंगामी इदाद की आवाज़ों से गूंजती रही। मकामी अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई।